जिंदगी के हर लम्हे में इंसान ये सवाल अपने दिल की गहराइयों में महसूस करता है। जिंदगी का असल मकसद क्या है? क्या हम सिर्फ दुनिया की दौड़ में उलझे हुए हैं, या कुछ ऐसा भी है जो हर धड़कते दिल को सुकून और रोशनी दे सकता है? आज हम इसी सवाल के गिर्द अपनी आंखें खोलेंगे, अपनी रूह को झंझोड़ेंगे और फकीर की नज़र से जिंदगी की हकीकत को देखेंगे। दास्तान उर्दू में खुश आमदीद, जहां हर लफ्ज मार्फत का दरवाजा खोलता है, हर ख्याल रूह की धड़कन से जुड़ा होता है और हर लम्हा आपको अपने अंदर छुपे असरार की तरफ ले जाता है। आज के सफर में हम जानेंगे कि फकीर की नज़र में जिंदगी का असल मकसद सिर्फ इबादत या दुनियावी हसूल नहीं, बल्कि दिल की खामोशी, खुद की पहचान और अल्लाह की कुर्बत है। फकीर की नज़र से दुनिया की हर चीज़ फानी और आर्जी है। इंसान के पास मालो दौलत, मुकामो शोहरत या दुनियावी कामयाबी हो, मगर दिल हमेशा प्यासा रहता है। ये तिश्नगी इंसान को बेचैन रखती है, क्योंकि दिल की असल प्यास दुनिया की चीज़ों से नहीं बुझती। दुनिया एक ऐसा आईना है जो इंसान के अंदर की कमी को जाहिर करता है। मालो दौलत, ताकत और शोहरत महज पर्दे हैं जो दिल की हकीकत को छुपाने की कोशिश करते हैं। फकीर कहता है, दिल की भूख को सिर्फ दिल की ग़ज़ा, मार्फत और रब की याद ही मिटा सकती है। मिसाल के तौर पर फकीर अपनी ज़िंदगी में सादगी को अपनाता है। वो कम खाता है, कम कहता है और कम रखता है, ताकि दिल की तवज्जो दुनियावी शौक से हटकर मार्फत की तरफ जाए। ये सादगी दुनिया की ऐशो इशरत से आज़ाद रहने का तरीका है। इंसान जब दुनियावी गुलामी से आज़ाद हो जाता है, तब वो असल आज़ादी का मज़ा चखता है। आज़ादी सिर्फ जिस्मानी या माली नहीं, बल्कि दिल और रूह की आज़ादी है। फ़कीर की नज़र में ये आज़ादी ज़िंदगी का पहला मकसद है। फ़कीर कहता है कि ज़िंदगी का असल मकसद खुद को जानना है। इंसान को अपनी ज़ात की हकीकत मालूम होनी चाहिए। ये पहचान सिर्फ इल्म के मुताले से नहीं आती, बल्कि खामोशी, मुराकबे और दिल की तवज्जो से मिलती है। जब इंसान खुद को पहचान ले, तब वो दुनिया के हर झूठ से आज़ाद हो जाता है। खुद की पहचान का मतलब है अपने दिल के राज, अपने खौफ, अपनी ख्वाहिशात और अपने इरादों को जानना। ये मार्फत इंसान को दुनिया की फरेबकारियों से बचाती है। जब इंसान जान लेता है कि उसकी असल हकीकत क्या है, तब वो खुद गर्जी, गरूर और दुनियावी ख्वाहिशात के शिकंजे से निकल आता है। मसलन फ़कीर रोज़ाना मुराकबा करता है, खामोशी इख्तियार करता है और अपने अमाल पर गौर करता है। वो ये देखता है कि कौन से काम दिल की रोशनी बढ़ाते हैं और कौन से इसे धुंधला करते हैं। ये खुद शनासी जिंदगी का दूसरा मकसद है और ये हर इंसान की रूहानी तरक्की का पहला कदम है। फ़कीर की नज़र से जिंदगी का असल मकसद रब के साथ ताल्लुक़ कायम करना है। दुनिया की रोशनी की बजाय रूहानी रोशनी सबसे बड़ी नेमत है। जब इंसान अपने रब के सामने आजिज हो जाता है, तब वो हकीकी आज़ादी हासिल करता है। ये ताल्लुक़ सिर्फ इबादत या रियाकारी से नहीं बनता, बल्कि दिल की खुशू, राज़ो नियाज और दुआओं से पैदा होता है। फ़कीर कहता है, जब दिल रब के हजूर झुकता है, तब हर खौफ, हर दुख और हर तशवीश ख़त्म हो जाती है। फ़कीर दिन के किसी मखसूस लम्हे में खामोशी इख्तियार करता है, रब की याद में गर्क हो जाता है और अपनी रूह को सुकून बख्शता है। ये ताल्लुक़ इंसान को न सिर्फ दुनिया की फरेबकारियों से बचाता है, बल्कि उसे रूहानी रोशनी और मार्फत का खजाना देता है। सिर्फ मार्फत काफ़ी नहीं, अमल और अखलाक भी ज़रूरी हैं। फ़कीर कहता है कि सच बोलना, आजिज़ी इख्तियार करना, दूसरों की मदद करना और बग़ैर दिखावे के मोहब्बत करना ज़िंदगी का असल मकसद है। इंसान की रूहानी तरक्की उसके आमाल और अखलाक से मापी जाती है। मार्फत सिर्फ दिल में नहीं, बल्कि अमल में भी नज़र आनी चाहिए। फ़कीर सादा ज़िंदगी गुजारता है, दूसरों के लिए मददगार होता है और दिल को साफ रखता है। ये अमल ना सिर्फ इंसान की रूह को सुकून देता है, बल्कि मुआशरे में भी रोशनी फैलाता है। ज़िंदगी का असल मकसद इंसान की रूहानी कारकर्दगी में छुपा है, ना कि दुनियावी मुकाम या शोहरत में। फ़कीर कहता है, जब इंसान दिल की पाकीज़गी, आमाल की नेकी और रब के साथ ताल्लुक़ को अहमियत देता है, तब वो ज़िंदगी का असल मकसद हासिल कर लेता है। फ़कीर की नज़र में ज़िंदगी का मकसद दुनिया और आखिरत के दरमियान तवाज़ुन कायम करना है।
دنیاوی ضروریات کو پورا کرنا، لیکن دل اور روح کی بھوک کو کبھی نظر انداز نہ کرنا۔ دنیا کی چیزیں تمہیں عبور کر کے آخرت کی روشنی کی طرف لے جائیں۔ یہ توازن انسان کو نہ صرف دنیا کی مشکلات سے بچاتا ہے بلکہ اسے آخرت کی کامیابی کی راہ بھی دکھاتا ہے۔ مثال کے طور پر فقیر دنیاوی کام کرتا ہے لیکن دل کی توجہ ہمیشہ رب کی رضا پر مرکوز رکھتا ہے۔ یہ عمل انسان کی روح کو مضبوط اور مستحکم بناتا ہے۔ فقیر کی نظر میں زندگی کا ایک اور اہم مقصد خاموشی اور غور و فکر ہے۔ انسان جب خود سے، اپنے دل سے اور رب سے رابطہ قائم کرتا ہے تب وہ حقیقی سکون حاصل کرتا ہے۔ خاموشی میں انسان کی روح سن سکتی ہے، دل کی آواز سن سکتی ہے اور رب کی ہدایت کو پہچان سکتی ہے۔ فقیر ہر دن کچھ لمحے خاموش رہتا ہے، دل کی گہرائیوں میں جھانکتا ہے اور اپنے اعمال و افکار کا جائزہ لیتا ہے۔ یہ عمل انسان کو معرفت اور روحانی ترقی کی راہ پر لے جاتا ہے۔ فقیر کی نظر میں زندگی کا مقصد محبت اور قربانی بھی ہے۔ محبت نہ صرف لوگوں کے لیے بلکہ رب کے لیے بھی۔ قربانی نہ صرف دنیاوی فائدے کے لیے بلکہ روح کی پاکیزگی کے لیے۔ جب انسان دوسروں کے لیے خود کو قربان کرتا ہے تب وہ دل کی روشنی حاصل کرتا ہے اور معرفت کے سمندر میں غرق ہو جاتا ہے۔ فقیر اپنی راحت دوسروں کی خدمت میں لگاتا ہے، مال و دولت اور آرام کی قربانی دیتا ہے تاکہ دل کی سچائی اور روح کی پاکیزگی حاصل ہو۔ زندگی کے ہر لمحے میں صبر اور شکر کی اہمیت ہے۔ فقیر کہتا ہے صبر انسان کو مشکلات کے وقت مضبوط بناتا ہے اور شکر ہر نعمت کو بڑھاتا ہے۔ صبر اور شکر انسان کی روح کو تربیت دیتے ہیں، دل کو سکون بخشتے ہیں اور معرفت کی راہ ہموار کرتے ہیں۔ فقیر مشکلات میں صبر کرتا ہے، نعمتوں پر شکر ادا کرتا ہے اور دل کی تسکین حاصل کرتا ہے۔ یہ انسان کی روحانی ترقی میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ فقیر کی نظر سے زندگی کا اصل مقصد موت کی حقیقت کو سمجھنا اور اس کی تیاری کرنا ہے۔ موت ایک سفر ہے، دنیا کی عارضی زندگی سے روح کو حقیقی مقام تک پہنچانے والا۔ جب انسان موت کی حقیقت کو پہچانتا ہے تب وہ ہر لمحے کو معرفت، سکون اور قربت رب میں گزارنے کی کوشش کرتا ہے۔ فقیر ہر دن اپنے اعمال کا جائزہ لیتا ہے، دل کی پاکیزگی پر توجہ دیتا ہے اور روح کی ترقی کے لیے محنت کرتا ہے۔ زندگی کا اصل مقصد معرفت کی روشنی حاصل کرنا ہے۔ فقیر کہتا ہے جب انسان دل کی روشنی، روح کی پاکیزگی اور رب کے ساتھ تعلق حاصل کر لیتا ہے تب وہ زندگی کے ہر لمحے میں سکون محسوس کرتا ہے۔ یہ معرفت انسان کو دنیا کی فریب کاریوں سے آزاد کرتی ہے، دل کو سکون دیتی ہے اور روح کو ابدی روشنی کی طرف لے جاتی ہے۔ داستان اردو کے معزز دوستو، زندگی کے اصل مقصد کی تلاش کے اس سفر کے اختتام پر آپ کے سامنے ایک قیمتی موقع ہے۔ داستان اردو کی 4 ای بکس جو علم کے خزانے سے بھرپور ہیں۔ آپ سکرین پہ ان ای بکس کے نام دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کے روحانی سفر کو ایک نیا موڑ دے سکتی ہیں۔ یہ ای بکس مارکیٹ کی عام کتابوں سے یکسر مختلف ہیں۔ یہ وہ علم ہے جو دست بدست، سینہ بسینہ، قدیم فقیرانہ اور کلندرانہ روایت میں آگے بڑھتے آئے ہیں۔ ان ای بکس کو حاصل کرنے کے لیے تفصیل ڈسکرپشن اور پہلے پن کمنٹ میں موجود ہے۔ واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیج کے آپ یہ قیمتی ای بکس حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف آپ کے دل اور روح کو روشنی دیں گی بلکہ آپ کی معرفت اور کلندرانہ سفر کو مستحکم کریں گی۔ آئیے دل سے اللہ کے حضور جھکیں اور دعا کریں کہ ہمارے دلوں میں معرفت کی روشنی ہو، علم کی پیاس بجھے اور روحانی سفر میں سکون اور رہنمائی نصیب ہو۔ آمین یا رب العالمین۔